वॉशिंगटन एंगल के साथ मैं हूं ख़ाबर शमसुल हसन। आज हम बात करते हैं कि पाकिस्तान में डॉलर इतना महंगा क्यों हो रहा है या हो रहा था, और अब थोड़ा सा जो रुपए ने अपनी वैल्यू गेन करना शुरू की है उसके पीछे क्या अवामिल हैं, और लॉन्ग टर्म जो डॉलर की एक परवाज़ है रुपए के ख़िलाफ़, हमारी जीती जागती मेमोरी में जो है ये 100 रुपए से बढ़ के ये अब 300 रुपए तक पहुंच गई है कि इसके पीछे क्या वजूहात हैं। तो इसके लिए जो सबसे पहली चीज़ आप सबको समझने की ज़रूरत है वो ये है कि ये चलती है जी सप्लाई और डिमांड के कॉन्सेप्ट पे। एडम स्मिथ साहब थे जिनको बाबा मईशत या माशियात कहा जाता है, फादर ऑफ इकोनॉमिक्स, कैपिटलिस्ट इकोनॉमीज़ के। उन्होंने ये कॉन्सेप्ट दिया था कि जो मार्केट्स हैं वो सप्लाई और डिमांड पे ऑपरेट करती हैं। जब सप्लाई ज़्यादा होगी तो कीमतें गिरना शुरू हो जाएंगी, जब डिमांड ज़्यादा होगी तो कीमतें बढ़ना शुरू हो जाएंगी। और जहाँ पे सप्लाई और डिमांड की लाइनें जो कि ऐसे करके एक्स बनाती हैं, जहाँ पे वो मिलेंगी, जो उनका इंटरसेक्शन होगा, वो जो है वो इक्विलिब्रियम प्राइस कहलाती है। यानी कि उस कीमत पे ख़रीदार ख़रीदने को तैयार हैं और व्यापारी जो हैं वो बेचने को तैयार हैं। तो पाकिस्तान का इशू ये है, बहुत सा आपने और लोगों को भी सुना होगा, कि पाकिस्तान में जिसे कहते हैं करंट अकाउंट डेफिसिट। करंट अकाउंट होता है जी कि पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स और जो रेमिटेंसेस, हमारे जो वर्कर्स बाहर हैं, जो बैरून मुल्क पाकिस्तानी हैं, वो जो रेमिटेंसेस जो पैसे वापस पाकिस्तान भेजते हैं डॉलरों की शक्ल में, ये सब हमारा इनफ्लो है, ये हमारी सप्लाई है। डिमांड वो है कि जी जो हम इंपोर्ट करते हैं, जब भी कोई शख्स कोई चीज़ इंपोर्ट करता है, जो पाकिस्तान के इंपोर्टर्स हैं, तो उनको स्टेट बैंक जो है उनको डॉलर्स देता है, उनको डॉलर्स अरेंज करने पड़ते हैं। तो जब आपकी इंपोर्ट्स ज़्यादा हों आपकी एक्सपोर्ट्स और रेमिटेंस से, तो जो फ़र्क है उनके दरमियान उसको करंट अकाउंट डेफिसिट कहते हैं। तो जब डॉलर शॉर्ट हो जाएंगे मार्केट से, यानी कि आपको डॉलर चाहिए ज़्यादा हैं और मार्केट में कम हैं, तो उसकी वजह से डॉलर की कीमत बढ़ना शुरू हो जाएगी। ये सिर्फ डॉलर की बात नहीं है, जो किसी भी कमोडिटी को आप देख लें, जब भी शुरू सीज़न में फल जो आते हैं उनकी कीमत ज़्यादा होती है क्योंकि उस वक्त सप्लाई कम होती है। फिर जब पीक सीज़न आता है तो फलों की कीमतें थोड़ा गिर के स्टेबलाइज हो जाती हैं, और फिर जब ऐसे ऐसे सीज़न ख़त्म हो रहा होता है और फलों की क्वांटिटी सप्लाई कम होने लगती है तो फिर से उनकी कीमतें बढ़ना शुरू हो जाती हैं। तो ये हर चीज़ पे अप्लाई करता है, सिर्फ डॉलर पे अप्लाई नहीं करता। अब पाकिस्तान का मसला ये है कि हम एक गरीब मुल्क हैं, और हमारे जैसे जो दूसरे गरीब मुल्क हैं या थे, वेल अभी तक गरीब तो हैं लेकिन हमसे बेहतर हो गए, उनके लिए इस प्रॉब्लम से निकलने का तरीका एक ही होता है कि एक्सपोर्ट्स बढ़ाई जाएं। तो बांग्लादेश जो है उसने अपनी एक्सपोर्ट्स बढ़ाई। बांग्लादेश जो है सिर्फ गारमेंट्स के अंदर 60 बिलियन डॉलर, 60 अरब डॉलर से ज़्यादा की एक्सपोर्ट करता है, जबकि बांग्लादेश में एक पत्ता भी कॉटन का नहीं उगता। तो यानी कि उन्होंने ऐसी पॉलिसीज़ बनाई हैं कि जिससे बाहर से वो कपड़ा या कॉटन इंपोर्ट करते हैं, उससे गारमेंट्स बनाते हैं, यानी कि वैल्यू ऐड करते हैं, और वो फिर एक्सपोर्ट कर देते हैं। पाकिस्तान जो है उसकी गारमेंट की एक्सपोर्ट जो है वो 30 बिलियन के, टोटल हमारी 30 बिलियन है गारमेंट्स की, उसमें से को 20-21 बिलियन के करीब गारमेंट्स हैं। तो ये क्यों है? हम लोग वैल्यू ऐड नहीं कर रहे हैं। हम लोग, जबकि हम कॉटन के चौथे या पांचवें बड़े प्रोड्यूसर हैं, ठीक है। तो ये हमारी पॉलिसीज़ का नतीजा है कि हमारे यहाँ शॉर्ट टर्म पॉलिसीज़ बनी हैं, और हमारे यहाँ एक टेक्सटाइल लॉबी जो कि रऊसा पे और उमरा पे मुश्तमिल है, जो बड़ी बड़ी टेक्सटाइल मिलें लगाते हैं बैंकों से लोन लेके, उन्होंने सारा जो फोकस रखा है वो कॉटन फैब्रिक और कॉटन यान की एक्सपोर्ट पे रखा है, जो कि सबसे लोअर लेवल है कॉटन की वैल्यू एडिशन चेन का। तो उसकी वजह से भी एक हमारे यहाँ ये प्रॉब्लम है कि वैल्यू एडिशन वाले जो गारमेंट्स के यूनिट्स हैं वो कम हैं, और उनकी जो एंसिलरी इंडस्ट्री होती है, यानी कि उसके साथ साथ, मतलब ये कि अगर आप गारमेंट्स बनाते हैं तो आपको लेबल भी चाहिए होते हैं, आपको बटन भी चाहिए होते हैं, आपको जिपर्स भी चाहिए होते हैं, आपको बुकरम भी चाहिए होती है, आपको लेसेस चाहिए होती हैं। इन सब चीज़ों की जो फैक्ट्रीज हैं वो कम हैं, तो हमें वो भी इंपोर्ट करनी पड़ती हैं। तो इस सारी कहानी में डॉलर जो है वो एक
پیوٹل چیز بن جاتا ہے اور اس وجہ سے ڈالر کی قیمت جو ہے وہ بڑھتی رہتی ہے۔ اب ہوتا یہ کہ بعض اوقات آپ ڈالر کو آرٹیفیشلی کنٹرول کر سکتے ہیں، ایکسچینج ریٹ فکس کر دیجئے، یا جو کہ اسحاق ڈار نے پہلی دفعہ کیا تھا، یا ایڈمنسٹریٹو میجرز لے کے، یعنی کہ آپ مارکیٹ کو تو نہیں چھیڑ رہے کہ ڈالر کی قیمت جو ہے آئندہ سے صرف 200 روپے کا ایک ڈالر ہوگا، یہ تو ہم نہیں کر رہے، لیکن ہم بینکوں کو یہ ضرور کہہ رہے ہیں کہ جی آپ ایل سیز نہ کھولیں، یعنی کہ ڈیمانڈ کو کنٹرول کر رہے ہیں۔ تو جب ڈیمانڈ کم ہوگی تو ڈالر کی قیمت کم ہونی شروع ہو جائے گی۔ تو یہ ایک شارٹ سائٹڈ پالیسی ہوتی ہے جو ایونچولی پھر بومرینگ کرتی ہے، واپس آتی ہے اور بڑی تیزی سے ڈالر بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ ابھی ریسنٹلی جو کچھ ڈالر جو ہے اس کی قیمت کم ہو رہی ہے اور روپے کی قیمت میں تھوڑا سا اضافہ ہو رہا ہے، اس کی وجہ بھی ایڈمنسٹریٹو ہے۔ ایڈمنسٹریٹو اس سینس میں کہ جب پاکستان کے لوگوں کو اس بات کا یقین ہو گیا کہ روپے کی قدر گرتی رہے گی، ڈالر کی قدر بڑھتی رہے گی، تو جو افورڈ کر سکتا ہے وہ ڈالر خریدنا شروع کر دیتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ روپے ڈالروں میں رکھے، یعنی کہ اپنے آپ کو سیف کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ کچھ لوگ جو ہیں جن کے پاس ڈالر ہیں وہ ان کو ہولڈ کرنا شروع، ان کو ذخیرہ اندوزی شروع ہو جاتی ہے۔ پھر بہت سارے لوگ جو ہیں ملک کے حالات سے تنگ آ کے پیسے باہر بھیج رہے ہیں، تو ظاہر ہے پیسے باہر، روپے کی تو کوئی وقت ہے نہیں، تو ان کو وہ ڈالر میں کنورٹ کرانے ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ افغانستان سے سمگلنگ، افغانستان میں بہت جاتے ہیں ڈالر، کیونکہ افغانستان کا بیرون دنیا سے اتنا تعلق نہیں ہے، تو ان کی ساری ٹریڈ جو ہے وہ سارٹ آف پاکستان کے تھرو ہوتی ہے، اور اس کے لیے ان کو ڈالر چاہیے ہوتے ہیں، تو وہ ڈالر لے جاتے ہیں۔ تو یہ کچھ جو ایڈمنسٹریٹو میجرز ہیں، جو سختیاں کی جا رہی ہیں، اس سے تھوڑا سا فرق ڈالر کی سپلائی پہ پڑے گا، ڈالر کی سپلائی امپروو کرے گی اور ڈیمانڈ کم ہوگی، اور اس سے تھوڑی سی ریٹس جو ہیں ڈالر کے وہ تھوڑے نیچے آئیں گے، مگر یہ دیر پا حل نہیں ہے۔ یہ ہم نے ہمیشہ دیکھا ہے کہ جب بھی ایسا کوئی ایڈمنسٹریٹو میجر لیا جاتا ہے، سختی مطلب مارشل لاء سے زیادہ سختی کیا ہوگی؟ مارشل لاء کے زمانے میں بھی یہ 2 مہینے 3 مہینے تو سختی رہتی ہے، اس کے بعد پھر نئے طریقے نکل آتے ہیں اور اٹس بیک ٹو بزنس ایز یوزول۔ تو اس وقت جو پاکستان کا سب سے بڑا ایشو ہے وہ ہے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ۔ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کیسے کم ہوگا؟ ایکسپورٹس بڑھانے سے۔ ایکسپورٹس کیسے بڑھیں گی؟ جب آپ کے جو بزنس مین ہیں، کاروباری طبقہ جو ہے، اس کو یہ کانفیڈنس ہوگا کہ وہ آج اگر کسی فیکٹری میں پیسہ لگائے گا تو اس کا پیسہ ڈوبے گا نہیں، جو پالیسیز ہیں وہ کنٹینیو کریں گی، اس کے پاس ایک لانگ ٹرم پلان ہو، کیونکہ کوئی بھی بڑا پروجیکٹ لگانے جائیں تو اس کا پے بیک جو ہوتا ہے وہ 3 سے 5 سال تو ہوتا ہی ہے، اور یہاں اگر آپ کو اگلے مہینے کا نہ پتہ ہو تو لوگ کیسے پیسہ لگائیں گے؟ تو یہ وجوہات ہیں جس کی وجہ سے ڈالر جو ہے وہ اوپر جا رہا ہے، اور یہ جو شارٹ ٹرم آپ کو ڈفرینسز نظر آ رہے ہیں، جو ڈالر کی قیمت تھوڑی سی کم ہو رہی ہے، صرف ایڈمنسٹریٹو میجرز ہیں۔ یہ میں سمجھتا ہوں کہ کچھ ہفتوں میں یہ دوبارہ ڈالر وہیں پہ پہنچ جائے گا، جب تک آپ فنڈامنٹل ایشو کو ایڈریس نہیں کریں گے۔ دیکھنے کا شکریہ، پلیز لائک، سبسکرائب، کلک آن دا بیل آئیکن۔ خدا حافظ۔